बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, प्रोग्राम 10 लम्हात 10 तालीमात की नई किस्त में हाज़िर हैं। आज सबसे पहले इस्लामी तारीख़ में से तख्लीक़ आदम अलैहिस्सलाम। सामीईन व नाज़रीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वो पहले इंसान हैं जिनसे दुनिया में बसने वाले इंसानों की इब्तिदा हुई। अल्लाह ताला ने उनका ख़मीर तैयार करने से पहले फ़रिश्तों से फ़रमाया, अनकरीब मैं मट्टी से एक ऐसी मखलूक पैदा फरमाने वाला हूँ जिसे मैं ज़मीन पर अपना नायब मुकर्रर करूँगा। चुनाचे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ख़मीर मट्टी से गूँधा गया, फिर अल्लाह ताला ने उसमें रूह फूँक दी तो उसी वक्त वो ज़िंदा इंसान बन गए। उनके सामने फ़रिश्तों को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो तमाम फ़रिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म की तामील में सजदा रेज़ हो गए, मगर शैतान ने अपनी बड़ाई और तकब्बुर की वजह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया और कहने लगा कि मैं इससे बेहतर हूँ, क्योंकि ए अल्लाह, आपने मुझे आग से पैदा फरमाया है और आदम अलैहिस्सलाम को मट्टी से पैदा फरमाया है। इस तरह शैतान अल्लाह के हुक्म को न मानकर हमेशा के लिए अल्लाह की लानत का हकदार ठहरा और उसी वक्त से वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और आपकी औलाद का दुश्मन है और आज तक दुश्मनी कर रहा है। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, ज़मीन और उसकी पैदावार में अल्लाह ताला की अज़मत और शान। अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी ज़मीन को इंसानों के बसने के लिए बनाया और इस पर भारी पहाड़ों को खड़ा कर दिया ताकि ये हिलने से महफूज रहे। फिर ज़मीन पर अल्लाह करीम ने दरख्त, पौधे, जानदार और मुख्तलिफ़ किस्म के फल, फूल, सब्ज़ियाँ और खाने की चीज़ें पैदा फरमाईं। इंसानों ने ज़मीन पर घर बनाए और इसको खोद कर पानी निकाला और अल्लाह ही ने इस ज़मीन को हमारे यानी इंसानों के चलने फिरने और ज़रूरतों को पूरा करने के काबिल बनाया। इसमें रंग बिरंगे फल, मुख्तलिफ़ किस्म की सब्ज़ियाँ, मेवे और गल्ले उगते हैं। गर्ज़े के ये ज़मीन एक है, लेकिन अल्लाह की कुदरत और शान है कि एक ही ज़मीन से इंसानों और हैवानों की मुख्तलिफ़ ज़रूरियात पूरी होती हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, फ़जर की नमाज की अहमियत। मुस्लिम शरीफ में हदीस मुबारका है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सुबह यानी फ़जर की नमाज अदा की वो अल्लाह की हिफाजत में है, यानी वो दिन भर महफूज व मामून रहेगा क्योंकि अल्लाह ताला की निगहबानी हासिल होगी। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, वुज़ू के फ़राइज़ में से एक फ़र्ज़ है सर का मसहा करना। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक सुनन नबी दाऊद में हज़रत मिक़दाम बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को वुज़ू फरमाते हुए देखा। जब सर के मसह पर पहुँचे तो अपनी हथेली को सर के अगले हिस्से पर रखा और फेरते हुए गुद्दी तक ले गए, फिर यहाँ से वापस लाए जहाँ से आपने शुरू फरमाया था। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, इस्लाम में अफजल और बेहतरीन आमाल में से
امام بخاری علیہ رحمہ نے روایت کیا ہے کہ ایک شخص نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ کون سا عمل اسلام میں سب سے افضل اور بہتر ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب فرمایا، کھانا کھلانا اور ہر مومن کو سلام کرنا، خواہ تم اسے پہچانتے ہو یا نہیں پہچانتے۔ معزز سامعین و ناظرین، گناہوں کا وبال۔ مسند امام احمد بن حنبل میں حدیث مبارکہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک آدمی گناہوں کی وجہ سے رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے، یعنی گناہ انسان کو رزق سے محروم کر دیتے ہیں۔ معزز سامعین و ناظرین، حلال روزی کی اہمیت اور برکت۔ مستدرک حاکم میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ روزی کو دور نہ سمجھو، کیونکہ کوئی آدمی اس وقت تک نہیں مر سکتا جب تک کہ جو رزق اس کے مقدر میں لکھ دیا گیا ہے وہ اس کو نہ مل جائے۔ لہٰذا رزق حاصل کرنے میں ہمیں بہترین طریقہ اختیار کرنا چاہیے، حلال روزی کمانی چاہیے اور حرام کو چھوڑ دینا چاہیے۔ گویا کہ فرمان نبوی ہے کہ حلال روزی کماؤ اور حرام کو ترک کر دو۔ معزز سامعین و ناظرین، جہنم کا عذاب۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، بلا شبہ جن لوگوں نے ہماری آیات و احکام کا انکار کیا، ان قریب ہم ان کو ایک سخت آگ میں داخل کریں گے، وہاں ان کی مسلسل یہ حالت ہوگی کہ جب ایک دفعہ ان کی کھال جہنم میں جھلس جائے گی تو ہم پہلی کھال کی جگہ فوراً دوسری نئی کھال پیدا کر دیں گے تاکہ یہ لوگ عذاب کا مزہ چکھتے رہیں گے۔ معزز سامعین و ناظرین، علاج سنت نبوی ہے اور بیماری سے بچنے کی تدبیر بھی سنت نبوی ہے۔ بخاری شریف میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے جو کہ تدبیر پر دلالت کرتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جب تم کھانا کھا رہے ہو تو اگر تمہارے برتن میں کوئی مکھی گر پڑے تو اس کو پہلے پوری طرح ڈبو دیا کرو، پھر نکال کر اسے پھینک دو، کیونکہ اس کے ایک پر میں شفا ہے تو دوسرے میں بیماری ہے۔ تو گویا مکھی کے گرنے سے بیماری کا خطرہ تھا، اس میں بیماری تھی، اور اس کو ڈبونے سے اس کی جو شفا ہے وہ آ گئی، تو یہ تدبیر ہے۔ معزز سامعین و ناظرین، قرآن کریم پورا کا پورا انسان کے لیے نصیحت ہے، تو اس میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم لوگ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لاؤ اور اس مال میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرو جس مال میں تم کو اس نے دوسروں کا قائم مقام بنایا ہے، نائب بنایا ہے۔ جو لوگ تم میں سے ایمان لے آئیں اور اللہ کے راستے میں خرچ کریں تو ان کو بڑا اجر و ثواب ملے گا۔ اللہ تعالی ہمیں تعلیمات اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔